नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नासि तअमुरूना बिल मारूफि व तनहौना अनिल मुनकर व सदक़ल्लाहुल अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल करीम। अल्लाह तबारक व तआला ने इस दुनिया में इंसान को पैदा किया और उसे नेक अमल करने का हुक्म दिया और बुराई से बचने का हुक्म दिया। इसी तरह एक मुसलमान के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला ने यह भी जिम्मेदारी लगाई कि जिस तरह खुद उसे नेक अमल करना है इसी तरह दूसरों को भी नेकी की दावत देनी है। जिस तरह उसके ऊपर यह फर्ज है कि वो खुद भी बुराई से बचे, इसी तरह दूसरों को भी बुराई से बचने की तरगीब और तंबीह करनी है। ऐसा हरगिज ये नहीं है कि आदमी खुद नेक अमल करे और आसपास बुराइयों को होता देखे और कता नजर करते हुए, नजर को झुकाते हुए सिर्फ अपने आमाल पर नजर रखे और खुद को सिर्फ संवारे। ऐसा नहीं है। पहली बात यह है कि पहले खुद अपनी इस्लाह करे, अपने आमाल को सुधारे, अपने आमाल को बेहतर करे। उसके बाद इंसान के ऊपर, एक मुसलमान के ऊपर यह जिम्मेदारी है कि दूसरों तक इस नेकी का हुक्म पहुंचाए और बुराई से रोके। कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने उम्मत मोहम्मदिया के भलाई, उनके खैर होने की अलामत इस तरह बयान की कि तुम बेहतरीन उम्मत हो क्योंकि तुम्हें भलाई का हुक्म और बुराई से रोकने के लिए निकाला गया है। तो उम्मत जब तक ये दोनों जिम्मेदारियां पूरी करेगी, इन दोनों पहलुओं पर मुकम्मल तौर पर कारबंद रहेगी, तब तक ये उम्मत बेहतरीन खैर जो है ना तस्वुर की जाएगी। अगर उम्मत इन फराइज को भूल जाए तो यकीनन फिर ये भलाई वाली उम्मत तस्वुर नहीं की जा सकती। आज हमारे मुआशरे में ऐसे लोग हैं जो भलाई का तो हुक्म देते हैं, लेकिन बहुत कम ऐसे लोग हैं जो वतनहौना अनिल मुनकर पर अमल करते हैं, यानी बुराई से रोकने वाले बहुत कम लोग हैं। नेकी की दावत देने वाले, दीन की तबलीग करने वाले तो बहुत हैं, लेकिन दीन के इस पहलू पर, इस फर्ज को पूरा करने वाले बहुत कम हैं कि मुआशरे में बुराई को देखकर बुराई से रोकने की, लोगों को तंबीह करना, लोगों को तरगीब देना, लोगों को बुराई से डराना और रोकना। हदीस मुबारक है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इज़ा रआ मिनकुम मुनकरन फलयुगय्यिरहु मा बियदिही फइल्लम यस्तति फबिलिसानिही फइल्लम यस्तति फबिक़ल्बिही फ़ज़ालिका अदअफ़ुल ईमान। आपने फरमाया कि जब भी तुम अपने अंदर, अपने मुआशरे में बुराई को देखो, मुनकरात को देखो, तो हाथ से उसको रोको। यानी बुराई जब भी देखो तो हाथ से उसे रोको। अगर तुम हाथ से रोकने की ताकत नहीं रखते तो फिर जबान से बुरा कहो। अगर जबान से कहने की भी ताकत नहीं रखते तो दिल में बुरा तस्वुर करो, और ये दिल में बुरा तस्वुर करना ये कमजोर ईमान की निशानी है। यानी ईमान में, मजबूत ईमान ये है कि बंदा बुराई को देखे तो बुराई को हाथों से रोके, और अगर हाथ से नहीं रोक सकता तो कम से कम इसके दूसरा दर्जा यह है कि जबान से बुराई को रोकने के बारे में आवाज बुलंद करे। हदीस मुबारका में यह भी आता है कि अफजल जिहाद यह है कि जालिम के सामने कलमा हक को बुलंद किया जाए। जालिम जो जुल्म कर रहा हो, जालिम जो बुराई फैला रहा हो, मुआशरे को तबाह कर रहा हो, ऐसे बंदे के सामने कलमा हक को बुलंद करना अल्लाह के नबी प्यारे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नजदीक ये अफजलुल जिहाद है। सब जिहाद में भी अफजल जिहाद है कि बंदा जालिम के सामने कलमा हक बुलंद करे। तो ईमान का तकाजा यह है, इस्लाम का तकाजा यह है, मुसलमान की जिम्मेदारी यह है कि वो दीन की दावत भी दे, नेकी की दावत भी दे, और बुराई से रोकने पर यह काम करे कि हाथ से रोके नहीं तो कम से कम जबान से बुरा समझे, या तीसरा दर्जा दिल में बुरा समझे। और बाद लोगों ने इस हदीस की तशरीह में यह कहा कि हाथ से रोकने की जो जिम्मेदारी है वो हुक्मरान मुसलमानों की है, और जबान से कहने की जो जिम्मेदारी है वो उलमा की है, और दिल में जो बुरा समझने की जिम्मेदारी है वो अवाम की है। लेकिन ये हदीस का एक पहलू है या एक तशरीह है इसकी, वरना हर आदमी अपने बसात के मुताबिक, हर आदमी अपनी ताकत के मुताबिक नेकी की दावत भी दे और कम से कम जो है बुराई से रोकने की कोशिश करे। और जो बंदे, जो लोग, जो मुसलमान ये तस्वुर करते हैं या इस डगर पर चलते हैं, इस फिक्र पर चलते हैं कि सिर्फ नेकी करनी है और बुराई से नहीं रोकना, हमारा क्या जाए, हम किसको, किसी को क्यों कहें, हमें अपना किबला दुरुस्त करना चाहिए, हमें अपने आप को ठीक करना चाहिए। आपने इस तरह के जुमले सुने होंगे, इस तरह के तस्वुरात लोगों के अंदर पाए जाते हैं। बेशक ये बात दुरुस्त है कि पहले बंदा अपनी इस्लाह करे। जाहिर बात है कि हम अगर खुद किसी बुराई में मुब्तला हैं तो दूसरे को किस मुंह से हम उस बुराई के बारे में बता सकते हैं। पहले अपना किबला दुरुस्त करना है, अपनी इस्लाह करनी है। कद अफलह मन तज़क्का, कुरान भी कहता है कामयाब हुआ वो जिसने अपने आप को पाक किया, यानी अपने नफ्स की, अपने आप की इस्लाह की।
تو پہلے نمبر پر بنیادی طور پر تو یہ بات ہے کہ بندہ اپنی اصلاح کرے، لیکن صرف اپنی اصلاح تک محدود نہیں رہنا کہ اب اپنی اصلاح ہو گئی اس کے بعد ہمارا کیا جائے، ہم کیوں بھائی لوگوں کے سامنے ذلیل ہوں یا لوگوں کو کیوں کہیں، لوگ ناراض ہو جائیں گے۔ اگر اس طرح کا تصور ہے تو اس کا مطلب آپ نے دین کے ایک جز، ایک پہلو پر عمل کیا، فرائض میں سے ایک فرض پر عمل کیا کہ آپ نے اپنی اصلاح کر لی، اب دوسروں کی جو ذمہ داری تھی، دوسروں تک جو دین پہنچانا تھا، جو اچھی بات کی تلقین کرنی تھی اور انہیں جو برائی سے روکنا تھا، اس بارے میں آپ جو ہے آپ نے اپنی ذمہ داری کو پورا نہیں کیا۔ ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل میں یا ماضی میں کسی قوم کے اوپر عذاب نازل کیا تو فرشتوں کو کہا کہ فلاں بستی کو جا کر جو ہے تباہ کر دو، بستی کے اوپر عذاب نازل کرو۔ تو جب فرشتے آئے تو فرشتوں نے دیکھا کہ ایک اللہ کا نیک بندہ جو عبادت میں مصروف تھا، تو فرشتوں نے عرض کیا کہ یا الہ العالمین، یہ فلاں بندہ جس نے پلک جھپکنے جتنی دیر بھی تیری نافرمانی نہیں کی۔ یہ حدیث کے الفاظ ہیں، پلک جھپکنے کا مطلب ہم آنکھ بند کر کے کھولتے ہیں، اتنی دیر بھی اس نے اللہ کی نافرمانی نہیں کی۔ فرشتے اس بات کی گواہی دے رہے ہیں کہ یا اللہ اگر اجازت ہو تو ہم پہلے اس نیک بندے کو اس بستی سے نکال دیں، اس کے بعد اس بستی کو تباہ کریں۔ تو اللہ نے فرمایا کہ پوری بستی کو تباہ کرو اور پہلے اس بندے کے اوپر عذاب مسلط کرو اور اس کو تباہ کرو۔ تو فرشتوں نے کہا کہ یا اللہ اس نے تو کوئی نافرمانی نہیں کی۔ تو اللہ نے فرمایا کہ بے شک اس نے نافرمانی نہیں کی، لیکن اس نے برائی کو دیکھتے ہوئے بھی اس کو نظر انداز کیا، اپنے آس پاس برائی کو دیکھتا رہا لیکن اس کو روکنے کی کوشش نہیں کی، زبان سے اس برائی کے بارے میں کلمہ حق کو بلند نہیں کیا، وہ خود مصلی پر بیٹھ کر عبادت کرتا رہا، تو اس کی عبادت کی مجھے ضرورت نہیں ہے۔ تو یہ دنیا کیونکہ آزمائش کی جگہ ہے، قدرت نے خیر کے بھی اسباب پیدا کیے اور شر کے بھی اسباب پیدا کیے، اور ایک مسلمان کے لیے اس بات کا حکم ہے کہ وہ خیر کے اسباب کو اختیار کرے اور برے جو اسباب ہیں ان سے بچے، اور برے اسباب جو پیدا کرتے ہیں اور برائی کرتے ہیں انہیں اس سے روکے۔ تو آپ نے اس حدیث کو ملاحظہ کیا، اس حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو لوگ صرف نیک کام کرتے ہیں اور دوسروں تک نہیں پہنچاتے یا برائی سے نہیں روکنے کی کوشش کرتے، ایسے لوگوں کی عبادت اللہ کے نزدیک قابل قبول نہیں ہے۔ عبادت اسی وقت قابل قبول ہوگی جب میں نیک عمل کر رہا ہوں تو اب اس نیکی کو دوسروں تک پہنچاؤں، یہ میرے اوپر ذمہ داری ہے، اور اس مسلمانوں کے اوپر اللہ نے یہ ذمہ داری لگائی۔ اور اس کے بعد جو معاشرے میں برائی ہے، جو برے کام کیے جاتے ہیں، ان کے خلاف کم از کم کلمہ حق کو بلند کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ تو ہمارے معاشرے میں یہ جو برائیاں ہیں، آج ہمارے معاشرے میں بہت ساری برائیاں پھیل چکی ہیں، ان برائیوں کے خلاف کلمہ حق کو بلند کرنا ہم سب لوگوں کی، تمام لوگوں کی ذمہ داری ہے۔ ہر بندہ اپنی بساط کے مطابق، علماء کلمہ حق کو بلند کریں، صحافی اخبارات میں لکھیں، میڈیا پر لکھیں، عام لوگ کچہریوں میں، عام لوگ اپنی محفلوں میں اس برائی کا تذکرہ کریں، اور جو برے لوگ ہیں ان کی حوصلہ شکنی کریں، تاکہ یہ برائی کا جو ہنگامہ ہے، یہ جو نفرت اور برائی کی آگ لوگوں نے لگائی ہے، یہ ٹھنڈی پڑ جائے اور یہ ختم ہو جائے، اور ہمارا معاشرہ امن کا گہوارہ بن جائے اور ہمارے معاشرے سے برائی ختم ہو جائے۔ آپ دیکھ لیں ہمارے علاقوں میں نشہ کس قدر جو ہے نا عام فروخت کیا جاتا ہے، اور ہمارے کتنے لوگ آج نشے میں مبتلا ہیں، لیکن مجال ہے کہ ہم اس کے خلاف کھڑے ہوں، اس کے خلاف بولیں۔ اور ہم سمجھتے ہیں کہ شاید دوسرے لوگ اس میں مبتلا ہے، لیکن ہم شاید بھول رہے ہیں کہ یہ ایسی آگ ہے کہ یہ آگ بڑھتے بڑھتے ہمارے گھروں کو بھی اپنے لپیٹ میں لے لے گی۔ ممکن ہے ہماری اولاد، ہمارے نوجوان اس میں مبتلا ہو جائیں، یا اس کے علاوہ دیگر جو بھی برائی کے کام ہیں، ہم سب کو ان کے خلاف کلمہ حق آواز بلند کرنا چاہیے، تاکہ ہمارا معاشرہ جو ہے برائیوں سے پاک ہو جائے۔ وما علینا الا البلاغ۔